The most important thing is we need to appreciate the uniqueness of homeopathic science. We need to request when you're talking about research question. Because based on your research, important part, that has to be done very precisely. तालियों की गड़गड़ाहट के साथ स्वागत करें श्री ब्रजेश पाठक जी का। स्वास्थ्य, शिक्षा और परिवार कल्याण के क्षेत्र में इनके योगदान ने लाखों लोगों के जीवन को बेहतर बनाया है। हमारे जो प्रेसिडेंट हैं ऑल इंडिया ब्राह्मणी सेनेट फोरम के इस वक्त हमारे बीच मौजूद हैं कि कुछ कीमती बातें हमारे सामने पेश करें हजरत मौलाना सैयद बिलाल अब्दुल्लाही हसनी साहब से। मैं अपनी बात शुरू करता हूँ उस मालिक के नाम से जो बड़ा कृपालु, बड़ा दयालु है। और ये दुनिया, ये संसार उसने इसीलिए बनाया कि ये इंसान, ये मानव जाति जिसको उसने सबसे ऊंचा उठाया है, वो यहाँ अच्छे कर्तव्य करे और दुनिया की और संसार की सारी चीज़ें उसकी सेवा करें और वो एक दूसरे की सेवा करे, एक दूसरे के काम आए। मुझे बहुत खुशी है कि मैं इस अवसर पर यहाँ मौजूद हूँ। हमारे डॉक्टर साहब ने मुझे अभी परसों ही दावत दी। मेरा बरेली था, लेकिन आपकी मोहब्बत में इस प्रोग्राम की अहमियत को सामने रखते हुए मैं यहाँ हाज़िर हुआ। आप डॉक्टर्स हैं और मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा सेवा का जो मौका मिलता है वो डॉक्टरों को मिलता है। और मैं ये भी समझता हूँ कि होम्योपैथिक का जो तरीक़ा इलाज है, इस वक्त इसकी बहुत अहमियत बढ़ती जा रही है। और उसकी बड़ी वजह यह है कि ये ऐसा तरीक़ा है कि इसमें ज़्यादातर जो साइड इफ़ेक्ट होते हैं दूसरे पैथिक्स में, उसमें ये साइड इफ़ेक्ट नज़र नहीं आते। और दवाएँ भी ऐसी होती हैं हल्की फुल्की, बाद मतलब तो ऐसा काम करती हैं कि बड़ी बड़ी तेज़ दवाएँ नहीं कर सकती। और मुझे इसका तजुर्बा इसलिए भी है कि जो मेरे ग्रैंड फादर थे डॉक्टर अब्दुल अली साहब, वो MBBS भी थे, आज से तकरीबन 100 साल पहले की बात है। और उन्होंने होम्योपैथिक भी पढ़ी और वो यूनानी जो पैथी है उसके भी बड़े माहिर थे और तमाम तरीक़ों पर इलाज करते थे। वो हमारे घर में होम्योपैथिक का शुरू से बड़ा अहतमाम रहा। हमारी जो हमारे बड़े हैं, हमारे वालिद, हमारी फूफियाँ, वो सब जानते हैं हमारे घरों में होम्योपैथिक दवाएँ रहती हैं और छोटा मोटा कोई मसला हो तो हम खुद ही वो इस्तेमाल कर लेते हैं दवा का। तो ये खुशी की बात है कि आप यहाँ जमा हैं और मैं ये पैगाम ख़ास तौर से देना चाहता हूँ। इसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत है कि आप दूसरों के साथ जो सेवा कर सकते हैं, दूसरों के काम आ सकते हैं, शायद दूसरा इस तरह काम नहीं आ सकता। इसलिए कि आदमी बहुत परेशान होकर आपके पास आता है और उस वक्त अगर हम थोड़ा सा मीठा बोल दें और अच्छा थोड़ा सा उसके साथ व्यवहार कर लें तो इसका बहुत गहरा असर पड़ता है। अजीब बात ये जानते होंगे, अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है, दुनिया की हिस्ट्री अगर आपने देखी है, तो पहले जो निज़ाम था उसमें इसका बड़ा अहतमाम होता था कि मरीज़ को मुतमईन किया जाए। वो ज़हनी एतबार से देखा जाए सबसे ज़्यादा इसका ज़रूरतमंद होता है कि उसका जहन जो है वो उसको इत्मीनान हो, वो रिलैक्स हो, तो जो मरज़ होता है वो मरज़ तेज़ी से चला जाता है। तो आज से तकरीबन 800 साल पहले बहुत बड़ा हॉस्पिटल था, वहाँ बाकायदा एक डिपार्टमेंट इसी का था कि 2-4 लोग रखे गए थे। उनका काम ही ये था कि जहाँ कोई मरीज़ है वहाँ जाते थे और बात करते थे कि कल ये मरीज़ आया था तो बड़ा बीमार नज़र आ रहा था, लेकिन आज तो ये तेज़ी से इम्प्रूवमेंट की तरफ जा रहा है और ठीक हो रहा है। जब मरीज़ सुनता था तो खुद बखुद उस पर एक अच्छा असर पड़ता था। आज क्या हो रहा है आप सब जानते हैं कि जो चेकअप होता है और डॉक्टर जो रिपोर्ट देखता है तो ये नहीं सोचता कि मरीज़ सामने बैठा है। कभी कभी तो ऐसा होता है कि मरीज़ के मुंह पर वो सारी बातें कह देता है। वो मरीज़ बेचारा जो शायद हो सकता है कोई अच्छी ज़िंदगी को जी लेता, उसकी दिमाग से सुनता है तो उस पर एक अजीब असर पड़ता है। मैं समझता हूँ कि हमारे डॉक्टरों में अगर ये थोड़ा सा अखलाक की बुलंदी पैदा हो जाए और ये पैसे की जो मोहब्बत हमारे दिलों में बैठ गई है, इसकी हकीकत क्या है? ये पैसा तो इंसान ढालता है। असल सबसे बड़ी चीज़ इंसानियत और मानवता है। सबसे बड़ी चीज़ इंसानों के अंदर जो उस मालिक ने एक हृदय रखा है, दिल रखा है, जो दूसरे के लिए धड़कता है। दूसरे को दुखी देखता है तो उसके अंदर दुख पैदा होता है और दूसरों को वो खुशी में देखता है तो उसके अंदर खुशी पैदा होती है। और इसमें कोई फर्क नहीं होता वो किसी मजहब का हो, किसी जाति का हो, लेकिन इंसान जब इंसान को देखकर खुश होता है तो ये उसकी इंसानियत है। और जब इंसान इंसान को देखकर खुश ना हो तो ये सच्ची बात ये है कि इंसानियत नहीं है। ये जैसे गरिंदा हो, जैसे दानो हो, ये दानवता है, ये इंसानियत और मानवता नहीं है। मैं आपको ये बात कहना चाहता हूँ, इस मुल्क में हमेशा ये जो फिदा रही है, एक यहाँ की संस्कृति रही है मोहब्बत की, शांति की, प्यार की, उसको हमेशा रहना चाहिए। यहाँ मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोग आए और हमेशा रहे और इस ज़मीन ने, इस धरती ने हमेशा हर एक को गले लगाया और हर एक का इस्तकबाल किया। तो यहाँ ये जो एक फिदा रही है इसको रहना चाहिए। और ये हमारा जो एक मिशन है, मानवता का संदेश कि हम इस मुल्क में रहते हैं, हमें मिलजुल कर रहना चाहिए, हमें इस मुल्क को आगे बढ़ाने की फिक्र करनी चाहिए। और यहाँ जो करप्शन है, हमें करप्शन को दूर करना चाहिए और सबको मिलकर कोशिश करनी चाहिए कि मुल्क आगे बढ़े। मैं अक्सर कहता हूँ इस मुल्क के बाशिंदे कोई भी हो, वो किसी मजहब के हों, वो इस मुल्क की एनर्जी है। अगर वो आगे बढ़ेंगे तो ये मुल्क आगे बढ़ेगा और अगर उनके साथ कोई दूसरा तरीका अख्तियार किया जाएगा, कमज़ोर किया जाएगा, तो इससे मुल्क कमज़ोर होगा। हम सबको मिलकर इस मुल्क को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है, अपने अखलाक को बेहतर बनाने की ज़रूरत है, अपने अंदर मोहब्बत, अपने अंदर शांति और मानवता को पैदा करने की ज़रूरत है। और ज़िंदगी का मज़ा इसी में है कि आदमी एक दूसरे को देखकर खुश हो। अगर आदमी एक दूसरे को देखकर खुश ना हो तो सच्ची बात यह है कि ज़िंदगी का कोई मज़ा नहीं है। और ये ज़िंदगी आपस के ताल्लुकात से गुजरती है। कोऑपरेशन के बगैर हम 2 मिनट नहीं रह सकते। हम ये कुर्ता पहनते हैं, ये कपड़ा पहनते हैं, अगर ये सूट काटा ना जाए और कपड़ा तैयार ना किया जाए और दुकान में ले जाया जाए और फिर दर्जी किया ना जाए तो याद रखिए ये हमारे जिस्म पर आना आसान नहीं है। हम कोई भी काम करते हैं, एक रोटी भी हम
کھاتے ہیں تو 10 آدمیوں کا اس میں ہاتھ ہوتا ہے. یہ آپس کا جو کوآپریشن ہے اس کی بڑی اہمیت ہے, اس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے. اس کو ہر حال میں باقی رہنا چاہیے اور ہمیں ایک دوسرے کی مدد کرنی چاہیے, ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہونا چاہیے. ہمارے یہاں فضا بنے گی تو ہم دیکھیں گے کہ ملک آگے بڑھے گا, ترقی کرے گا. ہمارے مولانا علی میاں نے, مجھے یاد ہے کہ اٹل بہاری واجپئی جی, میں اس حال کے حوالے سے کہنا چاہتا ہوں جن کے نام پر یہ حال یہاں پر قائم ہے, ان کے نام پر اس کو رکھا گیا کہ وہ آئے ہمارے یہاں. مولانا علی میاں بیمار تھے, اس وقت پردھان منتری تھے, وہ مولانا کو دیکھنے کے لیے آئے تو مولانا نے ان سے کہا میں آپ سے ایک اداہرن دینا چاہتا ہوں, یہ ملک جس میں ہم اور آپ ہیں اس کی مثال ایک کشتی کی ہے, ایک شپ کی ہے. کچھ لوگ اوپر ہیں, کچھ لوگ نیچے ہیں. نیچے کے لوگ اوپر پانی لینے کے لیے جاتے ہیں, اوپر والوں کو پریشانی ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں آپ پانی لینے نہ آئے, ہمیں ڈسٹرب ہوتا ہے. اور نیچے والے بیچارے پڑھے لکھے نہیں ہیں, وہ سوچتے ہیں کیا کریں, اسی میں سوراخ کر لیں, نیچے پانی موجود ہے ہم پانی لے لیں گے. اب اگر انہوں نے سوراخ کرنا شروع کیا اور اوپر والے مطمئن ہو گئے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, اب ہمیں پانی لینے نہیں آتے, ہمیں ڈسٹرب نہیں ہوتا, اور آرام سے میٹھی نیند سوتے رہیں گے, تو نتیجہ کیا ہوگا, جب سوراخ ہوگا کشتی میں اور پانی بھرے گا تو نہ نیچے والے بچیں گے نہ اوپر والے بچیں گے. مولانا نے واجپئی جی کے سامنے مثال دی اور کہا کہ آپ ملک کو بچانے کی فکر کیجیے, یہ ہماری بڑی ذمہ داری ہے. جو لوگ آپس میں بھید بھاؤ پیدا کرنا چاہتے ہیں, جو آپس میں رسا کشی کرتے ہیں اور دشمنیاں پیدا کرنا چاہتے ہیں, میں ان کو ملک کا دشمن سمجھتا ہوں. اس لیے اس ملک کے رہنے والے جب تک محبت کے ساتھ رہیں گے, شانتی کے ساتھ رہیں گے, ایک دوسرے کے دکھ درد میں حصہ لیتے ہوئے رہیں گے, یہ ملک آگے بڑھے گا, ترقی کرے گا. اور جب بھید بھاؤ پیدا کیا جائے گا تو یہ ملک خطرے میں پڑے گا. ہم آپ سے, خاص طور سے آپ ڈاکٹرس ہیں, آپ کے سامنے ایک بڑی تعداد ہے ایسے لوگوں کی جو دل دکھے ہوئے ہوتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں. اگر آپ ایک اچھا بول ان کے سامنے بول دیں اور تھوڑی سی ان کی سیوا کریں تو ان کے گویا کہ جو ان کا زخم ہے اس پر ایک مرہم آئے گا اور ان کو سکون ملے گا. اور یہ ایک بہت بڑی سیوا ہے, بہت بڑا کام ہے. میٹھا بول دینا یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ تمام لوگوں کا, آپ دور دور سے آئے, اور میں ڈاکٹر صاحب کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ بہت ہمارے تعلق کے ہیں اور ہمارے پروگراموں میں شریک ہوتے ہیں. یہ مانوتا کا جو سندیش ہے اس کو لے کر ہم پورے ملک میں جاتے ہیں اور جگہ جگہ ہم ڈائلاگ کرتے ہیں, کہاں میٹنگیں کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ آپ کے سامنے بات آئی کہ جو سیوا کے کام ہے, چاہے بلڈ ڈونیشن کیمپ ہو, میڈیکل کیمپ ہو, یا یہاں تک کہ اولڈ ایج ہوم میں ہم جاتے ہیں اور بوڑھوں کے ساتھ محبت کی بات کرتے ہیں. یہ سارے کام آج اس وقت کی ضرورت ہے, ہم یہ سارے کام کرنے ہیں. محبت کا ماحول پیدا کرنا ہے اور ایک دوسرے کے دکھ درد کو سمجھنا ہے اور ایک ایسا یہاں پر ماحول کریٹ کرنا ہے کہ اس کے نتیجے میں یہاں میں زندگی کا مزہ آئے اور یہ ملک آگے بڑھے اور ساری دنیا کے لیے ایک نمونہ بنے. میں آپ سے صاف کہتا ہوں کہ ایسے بڑے بڑے لوگ پیدا ہوئے, ایسے رشی منی اور صوفی سنت پیدا ہوئے جنہوں نے ایک پیغام دیا ساری دنیا کے سامنے. ہمارے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ, اجمیر کے رہنے والے, وہ کہتے تھے کہ اگر تمہارے راستے میں کوئی کانٹے ڈالتا ہے تم اس کے راستے میں پھول ڈالو, اس لیے تم بھی کانٹے ڈالو گے تو کانٹے ہی کانٹے نظر آئیں گے, اگر تم پھول ڈالو گے تو کچھ تو خوشبو مہکے گی. اور کانٹے ڈالنے والا آج نہیں تو کل سوچے گا کہ ہم نے جس کے راستے میں کانٹے ڈالے وہ ہمارے راستے میں پھول ڈالتا ہے تو کیوں نہ ہم بھی اس کے راستے میں پھول ڈالیں, ماحول اس سے بہتر ہوگا. میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ کا پروگرام ایک ایسا پروگرام ثابت ہوگا جس سے آپ ایک میسج لے کر جائیں گے اور پورے ملک میں ایک اچھی فضا بنے گی, محبت کی فضا بنے گی. ایک دوسرے کے دکھ درد کو ہم سمجھیں گے اور ہم ایسا کام کریں گے جس سے دلوں میں لوگ خوشی محسوس کریں گے اور دماغوں میں اطمینان محسوس کریں گے. میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اور اپنی جگہ لیتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ بہت اچھے انداز سے پروگرام آگے بڑھے گا. اور آپ کے لیے بھی سوبھاگیہ, ہمارے لیے بھی سوبھاگیہ کہ ہم یہاں شریک ہوئے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اس سے پورے ملک میں ایک اچھی دشا سب کو ملے. بہت بہت شکریہ. اور خاص طور سے ڈاکٹر حضرات تو بہت ان کا اہم رول ہے لوگوں کی سیوا کے لیے, خدمت کے لیے, اور یہ سارے حضرات اس میں بہت اچھا کام کرتے ہیں. میں ان سب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں, ان کو دھنیواد کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ یہ آپس کی محبتیں قائم رہیں گی, ہم لوگ ملتے جلتے رہیں گے اور اس سے ملک کی فضا بھی بہت اچھی ہمارے سامنے ہے. بہت شکریہ, دھنیواد.